अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उर्दून के शुमाली जंगल में एक ऐसा दरख्त है जो गुज़िश्ता 14 सालों से आज भी हरा भरा है और इसके बारे में बताया जाता है कि इस दरख्त के नीचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया था। पुराने ज़माने की बात है कि इस पेड़ के करीब ही एक गिरजाघर था जहां एक खानका में बहीरा नामी इंजील का एक बहुत बड़ा आलिम दीन था। यह उस इलाके में बहुत बड़ी कदरों मंजिलत से देखा जाता था। बहीरा एक गोशा नशीन शख्स था, अपनी खानका से बाहर नहीं निकलता था और शहर के लोगों से उसके कॉन्टेक्ट बिल्कुल नहीं थे। उसकी रिसर्च थी कि इधर से नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर होगा, चुनांचे वो यहाँ से आने वाले हर काफले को खिड़की से बगौर देखा करता था, मगर उसे वो हस्ती ना नजर आती जिसकी उसे तलाश थी। एक दिन ऐसा हुआ कि अरब से एक काफला वहां आकर रुका। बहीरा ने अपने घर की खिड़की से एक हैरत अंगेज मंजर देखा। उसने देखा कि सामने दरख्त के नीचे एक 12 साला लड़का बैठा है। वो उठकर धूप में गया तो बादल का एक टुकड़ा उस पर साया फगन था। साल हा साल की रिसर्च और इसके इल्म के मुताबिक उसे इसी दिन और उसी हस्ती का इंतजार था। वो बड़ी तेजी से अपनी खानका से बाहर निकला और काफले में घुस गया। काफले के तमाम लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे। बहीरा उन लोगों से मुखातिब हुआ, आप लोग खानका तशरीफ ले चलें, मेरी तरफ से आप तमाम लोगों को दावत है और खाने का एहतमाम किया गया है। काफले वाले तमाम लोग एक दूसरे का मुंह देखने लगे, गोया निगाहें एक दूसरे से पूछ रही थी कि हम लोग कई बार यहाँ आए, ठहरे और चले गए, लेकिन बहीरा ने कभी नहीं पूछा आज वो क्यों इतना मेहरबान हो रहा है। बहरहाल क्या करते, तमाम लोगों ने उसकी दावत कबूल की और बहीरा की रहनुमाई में उसकी खानका की तरफ रवाना हो गए। बहीरा ने सबका पुरतपाक खैर मकदम किया, इस्तकबाल किया और बोला, भाइयों, मैं चाहता हूं कि आज तुम सब मेरे साथ खाना खाओ और तुम में से कोई भी रह ना जाए। प्यारे दोस्तों, बहीरा की बात सुनकर अहले काफला बोले, हम सब तो आ गए हैं, हाँ एक छोटा लड़का भी हमारे साथ था जिसे हम वही दरख्त के नीचे छोड़ आए हैं। बहीरा ने कहा, नहीं नहीं, लड़का है तो क्या हुआ, उसको भी बुलाओ, वो भी हमारे साथ खाने खाएगा। इससे सबकी हैरानी और बढ़ गई कि एक तो ये खिलाफे मामूल दावत है और इस पर यह भी इसरार कि कोई रह ना जाए। चुनांचे उन्होंने पूछा कि बहीरा, क्या बात है, आज आपने हमारी दावत भी की है, इससे पहले तो कभी नहीं करते थे। बहीरा ने कहा, आप लोग मेहमान हैं, हमारे पड़ोस में आकर ठहरे हैं, हम पर आपका हक है, हमें इसका ख्याल करना ही चाहिए। मैंने चाहा कि आप लोगों की खातिर कुछ तवाज़ो की जाए और क्या बात हो सकती है। लोगों ने कहा, बखुदा जरूर कोई बात है। चुनांचे बहीरा ने एक शख्स को हजरत अबू तालिब के डेरे पर भेजा जो वहां जाकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर आया। बहीरा और तमाम मेहमान बैठे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजहार कर रहे थे। बहीरा की नजरें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो जम कर रह गई और टिकटिकी लगाए आपको वो देखता ही रहा। सबने खाना खाया, इधर उधर फैल गए, कोई चहल कदमी कर रहा था तो कोई घूम घूम कर बहीरा का गिरजा घर देख रहा था। उस वक्त बहीरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, बेटा, तुम्हें लात व उज़्ज़ा की कसम जो कुछ पूछूंगा बतला देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लात व उज़्ज़ा की कसम न दीजिए। बहीरा ने कहा, अच्छा खुदा की कसम, जो कुछ पूछूं सब बतला देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूछिए, क्या पूछते हैं। अब बहीरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप ही के बारे में मुख्तलिफ सवालात करने लगा। कुछ मिजाज और तबीयत का हाल पूछा, कुछ अखलाक व आदात के बारे में दरियाफ्त किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके हर सवाल का जवाब देते रहे। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको लेने आ गए। बहीरा ने पूछा, ये तुम्हारा कौन होता है। अबी तालिब ने कहा, ये मेरा बेटा है। बहीरा बोला, ये कैसे हो सकता है, मेरे इल्म के मुताबिक ये तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता, उस लड़के का बाप जिंदा हो ये हो ही नहीं सकता।
حضرت ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بحیرہ کی معلومات دیکھی تو دنگ رہ گئے، بولے ہاں یہ میرا بھتیجا ہے۔ بحیرہ نے کہا اور اس کا باپ؟ ابو طالب بولے ابھی یہ ماں کے پیٹ میں ہی تھا کہ اس کے باپ کا انتقال ہو گیا۔ بحیرہ بولا تم نے سچ کہا، تمہارا یہ بھتیجا ایک عظیم انسان ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر بآواز بلند کہنے لگا یہ سرکار دو عالم ہیں، یہ رب العالمین کے رسول ہیں، اللہ نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا ہے۔ قافلے والے بحیرہ کی یہ باتیں سن کر حیرت و تعجب میں ڈوب گئے۔ قافلے میں سے ایک قریشی رئیس نے پوچھا اے محترم بزرگ آپ کو یہ بات کیسے معلوم ہوئی؟ بحیرہ نے جواب دیا جب آپ لوگ آ رہے تھے تو میں دیکھ رہا تھا کہ تمام پیڑ اور پتے ان کے سامنے سجدہ کر رہے تھے اور ایک بادل کا ٹکڑا ان پر سایہ کیے ہوا تھا، اور جب قافلہ اس پیڑ کے نیچے وراجمان ہوا تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ تھے جہاں اس درخت کا سایہ ختم تھا، تو اس درخت نے فوراً جھک کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اقدس پر سایہ کر دیا۔ یہ خصوصیت صرف انبیاء کرام کو حاصل ہوتی ہیں، اس کے علاوہ میں انہیں مہر نبوت سے بھی پہچان سکتا ہوں جو ان کے دونوں کندھوں کے درمیان ہوگی۔ ضیافت سے فارغ ہو کر بحیرہ نے ابو طالب سے درخواست کی کہ تم اپنے بھتیجے کو واپس لے جاؤ، خدا کی قسم جس حد تک میں نے انہیں پہچان لیا اگر رومی یعنی یہودی انہیں دیکھیں گے تو علامات نبوت اور معجزات کی مدد سے انہیں پہچان کر ان کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے۔ یوں حضرت ابو طالب علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر قافلے کے ساتھ مکہ مکرمہ واپس آ گئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، ایک اعرابی آپ کے پاس آیا، اس اعرابی نے سوال کیا، آپ نے اس کو اسلام کی دعوت دی۔ اس اعرابی نے سوال کیا کہ کیا آپ کی نبوت پر کوئی گواہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں یہ درخت جو میدان کے کنارے پر ہے میری نبوت کی گواہی دے گا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس درخت کو بلایا، وہ فوراً ہی اپنی جگہ سے چل کر بارگاہ اقدس میں حاضر ہوا اور اس نے بآواز بلند 3 مرتبہ آپ کی نبوت کی گواہی دی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ارشاد فرمایا تو وہ درخت زمین پر چلتا ہوا اپنی جگہ پر چلا گیا۔ امام بغوی نے اس حدیث میں یہ روایت تحریر فرمائی کہ اس درخت نے بارگاہ اقدس میں آ کر السلام علیکہ یا رسول اللہ بھی کہا۔ عربی یہ معجزہ دیکھتے ہی مسلمان ہو گیا اور جوش عقیدت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ کو سجدہ کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر خدا کے سوا کسی دوسرے کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے۔ یہ فرما کر آپ نے اس کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دی۔ پھر اس نے عرض کی یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے دستے مبارک کو بوسہ دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اس کی اجازت دے دی، چنانچہ اس نے آپ کے مقدس ہاتھ کو والہانہ عقیدت سے چوم لیا۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ سفر میں ایک منزل پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استنجا فرمانے کے لیے میدان میں تشریف لے گئے، مگر کہیں کوئی آڑ کی جگہ نظر نہ آئی۔ ہاں البتہ اس میدان میں 2 پیڑ نظر آئے جو ایک دوسرے سے کافی دوری پر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کی شاخ پکڑ کر چلنے کا حکم دیا تو وہ درخت اس طرح آپ کے ساتھ ساتھ چلنے لگا جس طرح مہار والا اونٹ مہار پکڑنے والے شخص کے ساتھ چلنے لگتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرے درخت کی ٹہنی تھام کر اس کو بھی چلنے کا اشارہ فرمایا تو وہ بھی چل پڑا اور دونوں درخت ایک دوسرے سے مل گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی آڑ میں اپنی حاجت رفع فرمائی اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا تو وہ دونوں درخت زمین چھناتے ہوئے چل پڑے اور اپنی اپنی جگہ پر جا کر کھڑے ہو گئے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مکہ مکرمہ میں ایک پتھر ہے جو مجھے بوست کی راتوں میں سلام کیا کرتا تھا، میں اسے اب بھی پہچانتا ہوں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और मजीद इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। मुझे दीजिएगा इजाजत, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।